तिलावत गदसमती रसूल की अंजील उसका 5वां बाब 38वीं आयत से 42वीं आयत तक आज हम पढ़ेंगे। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि शरीर का मुकाबला ना करना, बल्कि जो कोई तेरे दाहिने गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। और अगर कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे तो चौदह भी उसे ले लेने दे। और जो कोई तुझे एक कोस बेकार में ले जाए उसके साथ 2 कोस चला जा। मैं जो कोई तुझसे मांगे उसे दे, और जो तुझसे कर्ज चाहे उससे मुंह ना मोड़। आमीन। खुदा के जिंदा का दस्ता का बड़ा सुना नाम पर ये बात से बरकत हो। खुदा का शुक्र। शाबाश भाई, खुदावंद आपको बरकत दे इस अच्छी बाइबल रिसाइटिंग के लिए। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं बच्चों के लिए जो इनके होंठों को खोलता है ताकि खुदा के कलाम को बयान कर सकें। मेरे चीजों, जो हवाला आपके सामने पढ़ा गया मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील 5वां बाब और 38वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक बड़ा अहम है। ये खुदावंद यीशु मसीह के उस अजीम सरमन का, द ग्रेट सरमन ऑफ माउंट का हिस्सा है। इसे पहाड़ी वाज कहा जाता है, पहाड़ी वाज कहा जाता है। और जो 5वें बाब से शुरू होता है और 7वें बाब तक चलता है। मेरे चीजों, इसमें से आज कलाम खुदा में से हम थोड़ी देर के लिए जो 38वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक इस हिस्से को देखेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पर हम 41वीं आयत को देखेंगे। दोबारा से मैं यहां तक पढ़ता हूं कि लिखा है, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि शरीर का मुकाबला न करना, बल्कि जो कोई तेरे दाहिनी गाल पर तमाचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे। दूसरी बात लिखी है कि अगर कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे तो चौका भी उसे ले लेने दे। तीसरी बात, और जो कोई तुझे एक कोस बेकार में ले जाए उसके साथ 2 कोस चला जा। चौथी बात, जो कोई तुझसे मांगे उसे दे, और जो तुझसे कर्ज चाहे उससे मुंह ना मोड़। आमीन जी। 41वीं आयत में मेरे से तो लिखा है कि जो कोई तुझे एक कोस बेगार में ले जाए, जो कोई तुझे एक कोस बेगार में ले जाए 2 कोस उसके साथ चला जा। जो कोई एक कोस तुझे ले जाए 2 कोस बेगार में उसके साथ चला जा। इस आयत को हम खुदा के कलाम में से थोड़ी देर के लिए देखेंगे। मेरे चीजों, जब हम इस सारे रेफरेंस को देखते हैं तो खुदा का कलाम ये बयान करता है, हमारे निजात दहिंदा का कमाल ये है। मुकाशफा की किताब के अंदर लिखा है कि देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूं। चूंकि हम नए साल के तलक से सीख रहे हैं और आज इस पहले महीने का 2023 का जो पहला महीना है जनवरी का, उसका यह आखिरी इतवार है। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम अपनी तमाम तर जुमा की इबादत में, हम अपनी तमाम तर शुक्रगुजारी की इबादत में और अपनी हफ्तावार इबादत में नए साल के तलक से सीखते रहे हैं। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने कसरत के साथ हमें इस तलक से सिखाया है और आज इस सिलसिले का ये आखिरी मैसेज है। अगर इसके बाद भी खुदा उनकी पाक मर्जी के मुताबिक ये सिलसिला जारी रहेगा, तो भी जैसे हमने खुदा के कलाम में से एक अतवार छोड़ के पीछे सीखा था कि खुदा के कलाम में हमने पढ़ा था कि बुजुर्ग हिजकिय्याह ने अपनी सल्तनत के पहले साल के पहले महीने में ही खुदा उनके लिए बड़ा काम किया। हैकल के दरवाजों को खोल दिया, रिपेयर किया, क्लीन किया, साफ सुथरा किया, रिपेयर किया और खुदा के काम को खुदा का कलाम बयान करता दोबारा से शुरू कर दिया। खुदा का कलाम ये मेरे चीजों, जब हम इस हवाले में इसको पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह से पहले जो एक शरीयत का सिस्टम और निजाम चलता था, एक माशरती निजाम चलता था, खुदा के कलाम के मुताबिक लिखा हुआ है कि आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत। कि शरीयत में यह कहा गया था कि अगर किसी की आंख को नुकसान पहुंचाया गया है उसकी भी आंख को नुकसान पहुंचाया जाए, दांत का नुकसान किया गया है उसके भी दांत का नुकसान किया जाए, ताकि मामला हद से बढ़ने ना पाए।
اور محدود حد تک وہ لڑائی وہ جھگڑا رہے اور پھر انصاف بھی قائم رہے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح نے جب خداوند یسوع مسیح آئے تو آپ نے ایک نیا اور اعلیٰ اور حتمی معیار جو ہے وہ بائبل مقدس کے مطابق ایمانداروں کے سامنے، بیٹوں بیٹیوں کے سامنے، خدا کی بادشاہی کے شہریوں کے سامنے پیش کیا۔ یاد رکھیں کلام مقدس کے مطابق ایماندار جو ہیں وہ آسمانی شہریت کے شہری ہیں، آسمانی بادشاہت کے شہری ہیں، لہذا ان کا آئین، ان کی شریعت جو ہے وہ بھی جو ہے وہ آسمانی ہے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے، یسوع مسیح نے کہا لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں، کہا گیا تھا آنکھ کے بدلے آنکھ، دانت کے بدلے دانت، ہاتھ کے بدلے ہاتھ، پاؤں کے بدلے پاؤں، جان کے بدلے جان، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ شریر کا مقابلہ نہ کرنا، بلکہ جو کوئی تیرے داہنے گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ میرے عزیزو یہ بائبل مقدس کی وہ ٹیچنگ ہے جو یونیورسل لا بن چکی ہے اور پوری دنیا کے اندر مسیح کی، دین مسیحیت کی اور مسیحوں کی پہچان ہے یہ بات کی۔ بہت سارے لوگ جو بائبل کے بارے میں نہیں جانتے، یسوع مسیح کے بارے میں نہیں جانتے، مسیحیوں کے بارے میں نہیں جانتے، لیکن اس آیت کے بارے میں ضرور جانتے ہیں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں نہیں تاڑے تے بارے کلام دے بارے چ لکھیا ہے کہ اگر ایک سائڈ تے مارے تو دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ خدا کا کلام کہتا ہے شریر کا مقابلہ نہ کرنا، جو کوئی تیرے داہنے گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ اور میرے عزیزو اگرچہ ہم 44ویں آیت کو دیکھیں گے، چلتے چلتے اس طرح سے بیان کر دیتا ہوں کہ یہودیوں کے اندر یہ تھا کہ انسان جو ہے جیسے کلام مقدس کے مطابق ہے، انسان جو ہے وہ خدا کی صورت اور شبیہ پر پیدا کیا گیا ہے، لہذا یہودی لوگ جو تھے ایک دوسرے کے چہرے کا، ایک دوسرے کے منہ کا، دوسرے شخص کی شکل و صورت کا بڑا احترام کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ شخص جو ہے انسان کی صورت پر، خدا کی صورت پر یہ انسان بنایا گیا ہے، لہذا جو شخص انسان کے منہ پر مارتا ہے وہ بیسیکلی خدا کی شبیہ کی توہین کرتا ہے، لہذا اس بات کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ اور پھر خدا کے کلام کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے، ہمیں چرچ ہسٹری کے مطابق پتہ چلتا ہے کہ یہودیوں کے اندر یہودی ربی یہ کہتے تھے کہ اگر کوئی شخص داہنے گال پر مارتا ہے، آپ کے بائیں طرف اگر کوئی شخص فرض کریں جیسے میں کھڑا ہوں، میرے سامنے ایک شخص کھڑا ہو تو وہ اپنے دائیں ہاتھ سے مارے تو میرے بائیں طرف وہ تھپڑ جو ہے وہ لگے گا، لیکن کہا جاتا ہے کہ جب کوئی شخص داہنی طرف پر کسی شخص کے مارتا تو اسے دوہری بےزتی تصور کیا جاتا، اسے دوہری تذلیل سمجھا جاتا، دوہری حقارت سمجھا جاتا کہ اس نے خدا کی صورت اور شبیہ رکھنے والے انسان کے دائیں طرف پہ مارا ہے۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں تو آج ہمارے معاشرے کے اندر بھی کئی دفعہ کوئی شخص فرض کرے میرے سامنے کھڑا تو جب وہ میرے داہنی طرف مارے گا تو الٹے ہاتھ سے مارے گا، تو ساڑھے پنجابی کی بھی اسی کہندے کہ میں الٹے ہاتھ دی دیاں گا ایک، ٹھیک ہے، میں الٹے ہاتھ دی سٹی نہ تو پتہ لگنا تینوں، ٹھیک ہے۔ تو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جب وہ الٹے ہاتھ کی مارے گا تو میرے داہنی طرف لگے گی اور یہ زیادہ حقارت اور تذلیل والی بات ہوگی، لیکن خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے، خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا، جو تیرے داہنے گال پر تماچا مارتا ہے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے۔ مطلب یہ ہے کہ اس کو برداشت کرنا ہے، پاک کلام یہ بیان کرتا ہے، اے نہیں کہ اگلے نے شروع کیتا تھا آپ تو بھی ادا شروع ہو جاؤ، یہ نہیں ہونا چاہیے، برداشت کرنا ہے، خدا کا پاک کلام کہتا ہے، معاف کرنا ہے۔ میرے عزیزو خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے۔ تو آج ساڈا رویہ کی ہوندا کہندا جے انہیں مینوں 2 سنائیاں تو میں بھی 200 سنائیاں، میں کہڑی گھٹ کیتی ہے، اسی بھی ادھر ہی آن کے کہنے ہیں، بچے بھی سکولوں سے ادھر ہی کہتے ہیں، وڈے بھی، میں بھی دل تے لکھی آنا، میں بھی کہتے ہیں پورا دا لاؤں۔ تو میرے عزیزو خدا کا کلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا، خدا یسوع مسیح نے نیا بنا دیا اس کو، برداشت کا، معافی کا حکم دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے ایک دفعہ پطرس رسول نے پوچھا تھا خدا یسوع مسیح سے کہ اگر میرا بھائی قصور کرتا رہتا ہے تو میں اسے کتنی دفعہ معاف کروں، اور میں نے شاید پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ یہودیوں کے اندر 3 دفعہ معاف کرنا بڑی بہادری سمجھا جاتا تھا، اور واقعی بڑی بہادری ہے، اسی آج 1 دفعہ بھی نہیں معاف کر دے۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا 3 دفعہ معاف کرتے تھے، تو پطرس رسول نے شاباشی حاصل کرنے کے انداز سے کہا کہ خداوند کیا میں اپنے بھائی کو کتنی دفعہ معاف کروں، کہ 7 دفعہ معاف کروں؟ تو جو خداوند یسوع مسیح نے جواب دیا، پطرس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ خدا کا کلام بیان کرتا خداوند یسوع مسیح نے کہا 7 دفعہ نہیں بلکہ 7 کے 70 دفعہ معاف کر، ٹھیک ہے۔ اور یہاں کوئی ریاضی کا فارمولہ لگا کے نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، مطلب اس کا یہ ہے کہ تجھے ہر جگہ
हर हाल में माफ नहीं करना, माफ करते रहना है। यह है क्रिश्चियनिटी की तालीम। माफ करना नहीं है, माफ करते रहना है। खुदा का कलाम ये बयान करता है। इसलिए जब ये कहा है कि तू तेरे दाहिने गाल पर, यानी ऐसी तजलील जिन्हों तू बहुत बेइज्जती समझे। अक्सर ये कहना भाई मैनू बहुत बेइज्जत किया वे, ओ भाई उन्होंने ते कसर ही कोई नहीं छड़ी मेरी इज्जत बेइज्जती। तो खुदा का कलाम बयान करता फिर भी इसको बर्दाश्त करना है। और इसकी खूबसूरत मिसाल बाइबल मुकद्दस में यीशु मसीह की अपनी जिंदगी में से है। खुदा के कलाम में लिखा है कि उसने अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाले कर दी, उसके मुंह पर थूका गया। और आप सारी बाइबल मुकद्दस में देख लें, पढ़ के क्रिटिकली देख लें, अंबिया किराम आए हैं, सबके साथ बड़ा जुल्म किया है, सबको बड़ी अजियत का निशाना बनाया गया, लेकिन ये तज़हीक खुदा के बेटे के हक में आई, सिर्फ उसके हिस्से में आई कि उसके मुंह पर भी थूका गया है। आप अंबिया किराम को देख लें, पुरानी सारी तालीमात को। सबसे आखिरी नबी का जिसका जिक्र आता है वो बुजुर्ग यूहन्ना है। उनके बारे में भी लिखा कि उनका सर कलम कर दिया गया था, लेकिन ये नहीं लिखा कि उनके मुंह पर थूका गया था। नजात हिंदा के मुंह पर थूका गया। अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाले कर दी, खुदा का कलाम बयान करता है। सरकंडे से उसके सर पर मारते हैं, खुदा का कलाम बयान करता है। लेकिन पाक कलाम बयान करता सलीब के ऊपर जाकर क्या कहा, ऐ बाप इनको माफ कर, ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। ऐ दूसरा पासा, ठीक है। तो खुदा का कलाम ये बयान करता है तेरे दाहिने गाल पर भी कोई तमाचा मारता है तो उसको भी बर्दाश्त करने की जरूरत है। हम नए साल के जब अमली तकाज़े देखते हैं तो उनमें सबसे बड़ी बात जो है मेरे अज़ीज़ों वो माफी है। क्योंकि हम समझते हैं, जैसे हमने आपको याद है कि पिछले दिनों वो पाकिस्तान की मिसाल के तलक से, अंजीर के दरख्त की मिसाल के तलक से सीखा था कि हम बेफल थे। खुदावंद यीशु मसीह के तवस्सुत के वसीला से, खून के वसीला से हमें मोहलत और बख्शिश जो खुदा की तरफ से दी गई है। हम पर भी लाज़िम है कि दूसरों को माफ करें और हर हाल में माफ करते रहें। अगर कोई तुझ पर नाराज करके तेरा कुर्ता लेना चाहे तो चोगा भी उसे ले लेने दे। खुदावंद यीशु मसीह हमें उस म्यार से ऊपर उठाते हैं जो दुनिया का म्यार है, नेकी का, भलाई का, दूसरों के साथ गुडनेस का, अच्छे सलूक का। खुदावंद यीशु मसीह उससे आगे जाते हैं, उसे हमें आगे देखना चाहते हैं। इसीलिए आपने फरमाया था, मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर तुम्हारी रास्तबाजी फकीहों और फरीसियों की रास्तबाजी से ज्यादा न होगी